बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज शब बारात के हवाले से बड़ी अहम बातें आपको बतानी है। ये रात वो है जिसको गुनाहों की माफ़ी की रात कहते हैं, जिसको शब हयात कहते हैं। ये शब मग़फ़िरत है, ये शब आज़ादी है, ये शब शफ़ात है, ये तक़सीम और तकदीर की रात है जिस दिन रिज़्क़ के मामले, औलाद के मामले, ये शादी ब्याह के मामले, ये सब जो है इसका उस दिन फ़ैसला होता है। ये बरकत वाली रात है, ये निजात पाने की रात है, ये परवाना लिखे जाने की रात है, ये रहमत वाली रात है। इस रात की फ़जीलत इतनी है कि यहाँ रहमतों का दरिया नहीं समंदर बहते हैं। अगर कोई शख्स इस रात को जाग ले तो वो अपने दामन को, अपने घर को नेकियों से ही नहीं रहमतों से भी भर लेगा। अब मैं कुछ चीज़ें आपको बतानी चाहता हूँ। सबसे पहले सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा इस बारे में क्या फ़रमाते हैं। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना, आपने फ़रमाया, जब शबान की 15वीं रात हो तो रात को क़याम करो, दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि अल्लाह ताला इस रात सूरज ग़ुरूब होते ही आसमान दुनिया की तरफ मुतवज्जे होता है अपनी शान के मुताबिक। और क्या फ़रमाता है, कौन मुझसे मग़फ़िरत तलब करता है कि मैं उसकी मग़फ़िरत करूँ, मैं उसको बख्श दूँ। कौन मुझसे रिज़्क़ तलब करता है कि मैं उसको रिज़्क़ दूँ। कौन मुब्तलाए मुसीबत है कि मैं उसे आफ़ियत दूँ। इसी तरह सुबह तक अल्लाह ताला का इरशाद होता रहता है। अब आप इसी से अंदाज़ा कर लिए कि इसकी शान क्या है। दूसरी रिवायत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, आप रावी हैं सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, निसफ़ शाबान की रात रहमत खुदाबंदी आसमान दुनिया पर नाजिल होती है, बस हर शख्स को बख्श दिया जाता है सिवाय मुशरिक के या जिसके दिल में कीना हो। अब इसी तरह सईद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात आसमान दुनिया पर तजल्ली फरमाता है, बस बनी बकर की बकरियों के बालों से भी ज़्यादा गुनाहगारों को बख्श देता है। और जो इस पर तहकीक की अहले मार्फत ने, उन्होंने कहा 6 लाख बकरियां थी बनु बकर के पास, और जो उनकी 6 लाख बकरियां थी बनी कलब की जो बकरियां थी 6 लाख, हर बकरी के जिस्म पर 6 लाख बाल थे। अब इसका अंदाज़ा रही है, अरबों में चला जाता है हिसाब। इमाम हसन रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि आप कैसे शब बारात की रात को गुजारते हैं, तो आपने फरमाया कि मैं एक हिस्सा रात का अपने नाना जान की बारगाह में दुरूद का नजराना पेश करता हूँ, और मैं उस हुक्म की तामील करता हूँ जिसमें अल्लाह ने करीम ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। ये सूरह अहज़ाब की आयत है। ईमान वालो, तुम भी उन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करो और ख़ूब भेजा करो। फरमाया कि रात के दूसरे हिस्से में मैं अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करता हूँ और अल्लाह ताला के इस हुक्म पर अमल करता हूँ जिसमें अल्लाह ने फरमाया था, वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, और ना ही अल्लाह ऐसी हालत में उन पर अज़ाब फरमाने वाला कि उससे मग़फ़िरत तलब कर रहे हों। यानी इस रात अगर हम सजदे में हों, अल्लाह से मग़फ़िरत, अपने गुनाहों की हम जो है वो माफ़ी मांग रहे हों, तो अल्लाह ताला अज़ाब टाल देता है। और इस वक्त जो ये वबाएँ आई हुई हैं मुख्तलिफ़, इनसे बचने के लिए बहुत ज़रूरी है। तीसरी रात का हिस्सा आपने फरमाया सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने कि रात के तीसरे हिस्से में नमाज़ पढ़ता हूँ कि अल्लाह ताला के इस फरमान पर अमल करता हूँ, वस्जुद वक़्तरिब, यानी ए हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सर बसजूद रहिए और हमसे मज़ीद करीब होते जाइए। तो इन चीज़ों की रोशनी में चाहिए कि हम अल्लाह ताला की रहमत जो है इस रात को हम तलब करें। और एक और बात मैं अर्ज़ कर दूँ, ग़ुरूब आफ्ताब से पहले, यानी जुमा का दिन गुजार के ग़ुरूब जो होने लगे सूरज से पहले 40 बार अगर आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ लें तो 40 बरस के गुनाह इससे मुआफ़ हो जाते हैं। 2 वाक़यात मैंने बड़े हम आपको सुनाने हैं और शामिल करना है आपको। ये बड़े ज़बरदस्त वाक़या है। पहला ये है कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जो थे, आप एक पहाड़ से गुज़रे और आपको एक सफ़ेद गुंबद बड़ा खूबसूरत नज़र आया। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम उसके गिर्द घूमने लग गए तो आपको बहुत ताज्जुब हुआ। उस वक्त आप पर एक वही नाजिल हुई कि आप इस से भी हैरान कुन बात हम आपको ना दिखाएं, ये सफ़ेद गुंबद से भी। तो आप आगाह होना चाहते हैं? अर्ज़ किया, जी हाँ बारी ताला मैं चाहता हूँ। तो चनाचे वो चट्टान अचानक फट गई, उसमें से एक आदमी सब्ज़ रंग का असा उसके हाथ में था, वो निकला और उसके पास अंगूरों की एक बेल भी लगी हुई थी, ताज़ा अंगूर थे।
اس سے عرض کیا کہ کیا یہ میری، آپ نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ یہ میری روزانہ کی خوراک ہے، یہ جو انگور میرے پاس ہے۔ آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تم کب سے اس میں عبادت کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ 400 سال سے میں اس پتھر کے اندر عبادت کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے یہ انگور میرے لیے رکھے ہوئے ہیں، میں اس سے کھاتا ہوں تازہ انگور۔ چنانچہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ میں خیال کرتا ہوں کہ اس آدمی سے بڑھ کر بھی تیرے ہاں اور کوئی فضیلت والا، کوئی عبادت کرنے والا ہوگا۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا جو شخص نصف شعبان کی شب، یعنی یہ شب برات کو 2 نفل ادا کر لے گا تو وہ 2 نفل اس کے 400 سال کی عبادت سے افضل ہوں گے۔ یہ بات تھی کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ کاش میں امت محمدیہ علیہ صاحب صلاۃ میں ہوتا۔ دوسرا واقعہ جو ہے، بہت بڑی ہستی تھے کتب وقت کے، بخیت بن ابو عبید بصری رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ ایک مرتبہ شب برات میں کہتے ہیں میں اپنے والد ابو عبید کے ساتھ عکا کے مقام پر میں تھا، اور ایک غربی محافظ دستہ میں ہم تھے، کسی جہاد میں اگلے حصے میں تھے، تو میں شامیوں کے مورچے میں موجود تھا۔ کہتے ہیں اس وقت میں نے دیکھا کہ سمندر کی طرف دیکھ رہا تھا میں، جب ایک آدمی پانی پر چلتا ہوا آیا، پانی پر چلنے کے بعد وہ ہوا میں چلنے لگا، یہاں تک کہ وہ میرے والد ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا۔ اس نے ان کے پاس بیٹھ گیا، وہ دونوں میرا باپ اور وہ بزرگ ہستی جو آئے تھے باتیں کرنے لگے۔ میرے والد نے ان کو الوداع کیا۔ وہ واپس جب آدمی لوٹا تو جس طرح آیا تھا اسی طرح ہوا پر چلتے ہوئے روانہ ہو گیا۔ کہتے ہیں مجھے بہت تعجب ہوا، تو کہتے ہیں میں نے اپنے والد محترم کے پاس گیا، انہوں نے عرض کیا ابا جان یہ کون تھا کہ پہلے یہ پانی پر چلتا ہوا پھر ہوا پہ چلنے لگا؟ انہوں نے کہا کیا تم نے انہیں دیکھا تھا؟ میں نے کہا جی ہاں میں دور سے دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے کہا تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے مجھے تجھ سے اور تمہیں ان کی زیارت کی وجہ سے مجھے خوشی دی۔ اے میرے بیٹے، یہ ابو العباس سیدنا خضر علیہ السلام تھے۔ اے میرے بیٹے، ہم دنیا میں 7 ابدال ہیں، 6 تیرے باپ کے پاس آتے ہیں اور تیرا باپ ان میں سے ایک کے پاس بھی نہیں جاتا۔ یعنی جناب خضر علیہ السلام جو ہیں وہ بھی اس رات جو ہوتی ہے وہ آتے ہیں، دنیا کے مختلف جو نیک لوگ ہیں ان سے ان کی ملاقات بھی ہوتی ہے۔ تو یہ رات وہ ہے جس رات اگر ہم عبادت کر لیں تو آپ دیکھیں کہ ہم 400 سال کی جو عبادت ہے اس کے برابر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اجر دیتا ہے۔ اور یہی رات ہے جس دن سید عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع میں تشریف لے گئے تھے اور آپ نے اتنا لمبا سجدہ کیا اور آپ اپنی امت کے لیے دعائیں کر رہے تھے کہ مجھے فکر پڑ گیا کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح تو کف سے انصری سے پرواز نہیں کر گئی۔ تو میں نے اپنے پائے، آپ کے پائے اقدس کو جو تھا جا کے ہاتھ لگایا تو آپ جو تھے آپ میں حرکت پیدا ہوئی اور آپ بیٹھ گئے۔ تو یہ رات پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کی کہ یہ رات ہے جب اللہ تعالیٰ جو ہے گناہ گاروں کی بخشش فرما دیتے ہیں اور جو بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ بخشتے ہیں۔ تو آج کی رات ہم نے میرے مسلمان بھائیوں بہنوں بیٹیوں بیٹوں بزرگوں اس رات کو ہم نے ضائع نہیں کرنا۔ اس رات کو جتنا ممکن ہو سکے وہ آپ نے ضرور عبادت کرنی ہے اور شام سے پہلے پہلے کچھ نہ کچھ صدقہ خیرات کرنا ہے۔ پھر سارا سال آپ کا دامن، آپ کا گھر جو ہے رحمتوں سے بھر جائے گا اور آپ مصائب اور آلام جو ہے ان سے بچ جائیں گے، چونکہ یہ رات وہ ہے جب فرشتوں کو اللہ تعالیٰ یہ دے دیتے ہیں، لکھ کے ان کو دے دیے جاتے ہیں احکامات کہ فلاں فلاں کی آپ نے روح قبض کرنی ہے، اگلے سال کن کن نے فوت ہونا ہے، کس کس نے پیدا ہونا ہے، کس کس کا کتنا رزق ہے، کس کس کو شفا ملنی ہے، یہ سارا کچھ لکھ دیا جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے اس ماہ میں بڑے روزے رکھتے تھے اور فرماتے تھے کہ میری آرزو یہ ہے کہ جب میرا وقت وصال ہو تو میں روزے سے ہوں۔ تو اس ماہ مبارک کی بڑی فضیلتیں ہیں، اس رات کو ہم نے ضائع نہیں کرنا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، گلی گلی کوچے کوچے کو بکو گونج رہا ہے تا قیامت گونجتا رہے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔